बीबी पर पर्दा जरूरी है। अगर कायनात की सबसे आला बीबियों ने पर्दा किया है तो इन बीबियों के लिए भी पर्दा जरूरी है। और अगर नाबीना सहाबी आए और नबी पाक कहें अपनी अज़वाज पाक से कि पर्दा करो, रसूलुल्लाह वो तो नाबीना है, फरमाया तुम्हें तो नजर आ रहा है ना। तो अगर जिनको कुरान माँ कहते हैं उनका पर्दा जरूरी है तो पीर साहब से भी औरत का पर्दा जरूरी है। उस पीर से को तू शर्म कर, तू हया कर, शरीयत का पास कर। ये कैसे होगा कि तू बेपर्दा के बैठ गया औरतों के बीच? किस तरह हो गया तू? कहां से वो तुमने दीन सीखा? इसमें शरीयत इस्लामिया का ही पास नहीं। आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पीलीभीत में किसी ने दावत दे ली, कोई शेख थे, तशरीफ ले गए तो औरतों के बीच बैठ के बेपर्दा तावीज़ बांट रहे थे। फाजले बरेलवी वापस आ गए। उनको किसी ने कहा वो आपके मेहमान तो जा रहे हैं, तो वो पीछे से दौड़े आए तो कहने लगे जनाब कुछ तो लिहाज करें, आप जा रहे हैं? फरमाने लगे मैं नहीं जाता, आता वापस जा रहा हूँ। कहा कुछ तो लिहाज करें। फरमाने लगे तू शरीयत का लिहाज नहीं करता, मैं तेरा लिहाज करूँ? लेकिन वो भी कमाल ही बंदे थे। कहने लगे जी मैं तौबा करता हूँ, आज के बाद ये काम नहीं करूँगा। फरमाया तू तौबा करता है तो फिर सीने से लग, फिर चलते हैं, फिर तो बात खत्म हो गई। तो मेरे अजीज, नबी पाक के सहाबा हर मसले में हुजूर सैयद आलम की हर तालीम पर अमल करने में हसास थे। इस तरफ दो मुंह करके रखते पढ़ाई, अगली दो रख्तों में चेहरा उधर कर लिया। किसी ने नहीं पूछा हुजूर ये क्या हुआ? उन्होंने कहा बस ठीक है, जिधर हुजूर का चेहरा हमारा भी उधर ही चेहरा। अपनी जिंदगी में ये वाला हुस्न पैदा करें। शरीयत के मामले में, नबी पाक की मोहब्बत के मामले में लै तो लाला छोड़ दें, अगर मगर छोड़ दें, करेंगे देखेंगे हो जाएगा, फलानी देर के बाद ये काम छोड़ दें। अमल करना है तो बस फिर 100% करना है। आखिरी बात ये कि आपने दस्तार फजीलत की है तालिब इल्मों की। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ महबूब माशाअल्लाह। अल्लाह करीम ने महबूब पाक अलैहिस्सलाम से कहा कि ऐ महबूब आप मेरी बारगाह में अर्ज़ करें, आप मुझसे दुआ करें। क्या? रब्बी ज़िदनी इल्मा। सिर्फ आयत का तर्जुमा अगर आपकी समझ में आ जाए, मफ़हूम में आए, रब कहता है महबूब मुझसे कहिए रब्बी ज़िदनी इल्मा, या अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर दे। यकीन की बात है, वअल्लमा कमा लम तकुन तअलम। रब कहता है जो नहीं पता था सारा हबीब को सिखा दिया। उन्हें अल्लाह ने गैब के खजानों की कुंजियां दे दी, लेकिन फिर भी कहा मुझसे आप अर्ज करें या अल्लाह मेरे इल्म में। ये एक माना इसका उलमा ने ये भी लिखा है कि यहाँ तालीम उम्मत भी है कि उम्मत हर वक्त दीनी उलूम के लिए कोशिश करती रहे। बन के ना बैठ जाए कि मैं अब पढ़ गया, सारी जिंदगी सीखें। और सीखें तो बहस करने के लिए नहीं, अमल करने के लिए। बहस करने के लिए नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने दीन का इल्म इसलिए सीखा कि जाहिलों पे रोब जमाएगा, उलमा से बहस करेगा, उसे तो अल्लाह जन्नत की खुशबू भी नहीं देगा। दीन का इल्म सीखना है तरबियत के लिए। हम वो दीन सीखेंगे फिर उस पर अमल करेंगे। हमारे यहाँ ना दीनी इल्म सीखने का शौक़ नहीं, शौक़ नहीं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो अहले तसव्वुफ़ के ग़ुलाम हैं और तरीक़त के बग़ैर कैसे हम समझते हैं कि आगे बढ़ेंगे। कुरान और सुन्नत का निचोड़ ही तो हमारे सूफिया ने हमें दिया है, लेकिन जो चीज़ें असल हैं उन पर भी तो गौर करने की ज़रूरत है ना। यहाँ एक बुज़ुर्ग बिठा दिए जाएँ, बड़े नेक पारसा, तस्बीह दे के, बड़े अच्छे हैं, बड़े नेक हैं, पर हैं अनपढ़। और एक तरफ मौलाना को बिठा दिया जाए कि आप मिशकात का दरस दें, तो ज़्यादा कौम किधर जाती है? तस्बीह वाले बाबा जी की तरफ, क्योंकि वो जुबे कुबे में बैठे हैं। लेकिन हुजूर ने हमें सोच क्या दी है। नबी पाक मस्जिद में आए तो दो जगह पे लोग बैठे थे मस्जिद में। एक जगह पे बैठ के अल्लाह की याद हो रही थी, एक जगह पे बैठ के एक बंदा दरस दे रहा था। हुजूर दोनों के बीच खड़े हो गए। फरमाया दोनों महफिलें खैर वाली हैं, लेकिन फिर फरमाया चूंकि मैं उस्ताद बन के आया हूँ, लिहाजा हुजूर वहाँ बैठ गए जहाँ दीन पढ़ाया जा रहा था। और मेरे भाई, जिस तरह तस्बीह में सुभान अल्लाह पढ़ना सवाब है ना, इस तरह वुज़ू के मसले सीखना भी सवाब है, गुस्ल के मसले सीखने का भी सवाब है। खुदारा इसको भी समझो। अगर आप तरीक़त के वो भी ज़रूरी है, ज़रूर पढ़ो, वो भी छोड़ दिए लोगों ने।
لیکن صبح جو درس دیا جاتا ہے مسجد میں اسے بھی سنو، اس میں بھی نفع ہے۔ دینی علوم کا مزاج، دینی مدرسوں میں بڑی ترجیحات کی ضرورت ہے، بڑی تبدیلیاں چاہیے۔ میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں کہ مدرسوں سے صرف چندے کا رشتہ نہ رکھیں، مدرسے میں جایا بھی کریں، وہاں آپ غور بھی کریں کہ کھانا کس طرح کا پکتا ہے، طلباء کے آرام کی کیا سہولیات ہیں، جہاں تبدیلی کی حاجت ہے وہاں ہمیں کرنی چاہیے۔ لیکن یہ کہ آج بھی سب سے کم خرچ میں سب سے زیادہ پڑھائی جہاں ہوتی ہے وہ مدارس میں ہوتی ہے، کم سے کم خرچ میں۔ یہاں اپنے دینی مدارس کو مضبوط کریں برائے مہربانی، اور مدارس کے جو طلباء ہیں بالخصوص ان پر ہمارے ہاں عجیب حال ہوتا ہے۔ حدیث پاک سنائی جاتی ہے کہ طالب علموں کے پیروں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں، فرشتوں نے طالب علم کے پیروں کے نیچے پر بچھائے ہوتے ہیں، اور کمیٹی والوں نے اسی طالب علم کے اوپر کھال رکھی ہوتی ہے قربانی کی۔ بھئی آپ تو حدیث سنا رہے تھے کہ اس کے پیروں کے نیچے فرشتوں نے پر بچھائے ہیں، تو آپ نے کیا بچھایا ہے؟ قربانی کی کھال۔ یہ جو صدر صاحب بنے ہوئے ہیں وہ کیوں نہیں اٹھا کے لا سکتے؟ سیکرٹری صاحب کیوں نہیں اٹھا کے لا سکتے؟ میں تو سالوں سے کہہ رہا ہوں، اپنے مدرسے کے طالب علموں کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں آپ گھر جائیں، کوئی حاجت نہیں کہ آپ سے کوئی بھی کام کرا جائے، قطعاً نہیں، یہ مزاج نہیں، آپ اپنے اپنے گھر جا کے عید گزاریں۔ ہاں کچھ عرصے سے مجھے پتہ چلا کہ بعض گھروں میں بڑی غربت ہے، تو وہ اس طرح کے قربانی کے گوشت کے بھی ذائقے غریبوں کو نصیب نہیں ہوتے، چونکہ وہ بھی اسی جانن والوں نے دینا ہوتا ہے نا۔ جدھروں مینوں اٹھتا ہے میں انہوں نے گاں دا کلیا، پھر کسی نے فون کرتا ہے تساں چونکہ کٹا کیتا ہے تو وہ بھی کلیا جی، وہ بس کر دیں۔ اور پھر ایک اور بات بھی، مہنگائی بڑی زیادہ ہے ملک میں، ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے، لیکن کون رونا رو رہا ہے مہنگائی کا؟ وہ بندہ رو رہا ہے جو ہر تیسرے دن چھوٹا گوشت کھاتا ہے۔ نے اسے دیا ہے تو اس نے نہیں کہا مہنگا میں نے نہیں کھانا، سال کے بعد اسے اللہ نے کہا ایک میرے راہ میں بھی قربان کر، تو کہتا مہنگا ہی بڑا ہے۔ بھئی تو سارا سال کھاتا رہا تب تو نہیں، تو نے کہا مہنگا تھا، اب دینے کی باری آئی ہے۔ تو یہ حکومتیں جتنی ہیں نا کام کر رہی، جو پہلے گزری ہے یہ آئی ہے، جتنی سیاسی جماعتیں اللہ ماشاءاللہ جو حکومت کر چکی ہیں یا کر رہی ہیں، مجھے تو ان سے کوئی امید نہیں یہ قوم کا کچھ سوچیں گے۔ یہ تو نمبر پلیٹیں بدلتی ہیں، انجن بھی وہی پرانے اور اندر بھی سارا کچھ وہی، ان سے تو کوئی توقع نہیں۔ البتہ ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں۔ عید پہ 3 دن عید ہے تو ایک جوڑا خرید لیں، ایک جوڑے میں 2 پرانے استعمال کر لیں، لیکن تھوڑا سا کم کریں خرچہ، اور تھوڑا دیکھیں ہماری گلی میں کون غریب بستا ہے۔ اگر ہم ووٹوں والے دن لسٹیں بنا سکتے ہیں نا کہ کدا ووٹ کتھے ہوئے تو وہ بندہ ہے اصل کتھے ہوئے، وہ اگر چھوڑ کے علاقہ چلا گیا تو وہاں سے جا کے لوگ کھینچ کے لے آتے ہیں کہ نہیں؟ تھوڑا علاقہ چنگا، میرے خیال اتنے جی نہیں ہوں، تسی بول دے نہیں نا، ہاں پہنچ جاتے ہیں نا ادھر سے کہ آپ آئیں جناب، وہ کرتے ہو نا، ساری لسٹیں بن جاتی ہیں، پتہ چل جاتا ہے۔ یہ کیوں نہیں پتہ لگتا کہ کیڑے گھر آج روٹی نہیں پکی؟ یہ کیوں پتہ نہیں چلتا کہ فلانا مقروض ہے اسے کوئی جینے نہیں دے رہا؟ مقروض کو تو زکوٰۃ بھی لگتی۔ اگر ووٹوں کی لسٹیں بن جاتی ہیں تو یہ لسٹ نہیں بن سکتی قربانی کس کس نے نہیں کی۔ خدا را ایک دوسرے کا بازو تھامیں۔ ہم تو اس محبوب کے ماننے والے ہیں جنہوں نے کہا کہ جس کا پڑوسی بھوکا سو گیا وہ تو اللہ رسول پہ ایمان ہی نہیں لایا۔ یہ کیسی بات ہے کہ ہم لوگ کھل کے کھائیں اور دائیں بائیں ہمارا خیال ہی نہ جائے؟ تو 3 باتیں عرض کی ہیں۔ سب سے پہلے تو نبی پاک سے ہمارا احساس والا رشتہ ہے، شریعت پر فوراً عمل کرنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو پوری کوشش میں لانا چاہیے۔ دوسری بات، دینی علوم کی رغبت کریں، مسائل کو سیکھیں، ان پر عمل کریں، پوچھیں جس بات کا نہیں پتہ۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا سوال جو ہے یہ جہالت کو ختم کرتا ہے، پوچھ لیں سوال ادب کے دائروں میں۔ اور تیسری بات یہ کہ اپنے ارد گرد خیال کریں، غرباء کا، مساکین کا، یتیموں کا، ناداروں کا، ان لوگوں سے پیار کریں۔ ان سے پیار کرنا بھی مدینے والے کا طریقہ ہے، یہ بھی ہمیں حضور کی سنت کے قریب لے جائے گا۔ اللہ تعالیٰ میری